जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया मखसूस नशिस्तों वाला, उस फैसले के अंदर बहुत कुछ मौजूद है और उस फैसले को सबोटाज करने के लिए अब सरेआम धमकियां दी जा रही हैं, सरेआम पैगामात भिजवाए जा रहे हैं ऑनरेबल जजेस को और जजेस के अहले खाना को और जजेस के खानदान को, अजीजो अकारिब को, उनको धमकियां पहुंचाई जा रही हैं, मैसेजेस दिए जा रहे हैं कि आप जो भी मर्जी कर लें, आपने हमारे एजेंडे के बरक्स ये फैसला दिया है, इसलिए हम इस पर अमल दरामद नहीं करेंगे। और उनको कहा जा रहा है, क्योंकि ये पहला मौका है कि तारड़ैन और शरीफैन जो हैं उनका एजेंडा नहीं चला, उनकी ब्राइब्स मुस्तरद कर दी गई, ब्रीफ केस वापस हो गए, ब्रीफ केस वसूल करने के लिए कोई टेलीफोन सुनने के लिए तैयार नहीं है। और ये तारड़ैन और शरीफैन जो हैं उनका एक पुराना तरीका वारदात है, उसी तरीका वारदात के तहत उन्होंने इस बार भी जजेस को धमकाया, डराया और उन कुछ के इस्तीफे भी ले लिए, जहां से वो ज्यादा शेर हो गए कि जस्टिस एजाजुल अहसन साहब से हमने इस्तीफा ले लिया, जस्टिस नकवी साहब को हमने रास्ते से हटा दिया और जस्टिस काजी हमारे साथ हैं और काजी साहब किसी भी हद तक जाने के लिए हमारे साथ तैयार हैं, तो लिहाजा हमें फिक्र किस चीज की। लेकिन अभी भी जो मेजॉरिटी है, बहुत बड़ी मेजॉरिटी आला अदलिया में, खा वो सिंध हाई कोर्ट है, खा वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, लाहौर हाई कोर्ट है, पेशावर हाई कोर्ट है, बलूचिस्तान हाई कोर्ट है या फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, बहुत बड़ी अक्सरियत जो है वो आईने पाकिस्तान को बचाने के लिए, जमहूरियत बचाने के लिए, कानून की हुक्मरानी के लिए, बुनियादी इंसानी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मौजूद है और वो लड़ रही है। ये सारी सूरत हाल आज के दिन हमें बहुत ज़्यादा याद आ रही है, क्योंकि आज है यौम आशूर मनाया जा रहा है पाकिस्तान भर में, दुनिया भर में यौम आशूर मनाया जा रहा है। यौम आशूर क्या था? वाक़या करबला, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, उनको भी कहा गया था कि आप यजीद शमर ने, यजीद ने कहा था कि मेरे हाथ पर बैत करो और मेरे गैर कानूनी गैर अखलाकी इक़्तिदार को तस्लीम करो और उसके बदले में आपको बहुत कुछ मिल सकता है, आपको खुशगवार जिंदगी मिल सकती है, आपको पुरताइश जिंदगी मिल सकती है, आपको जागीरें मिल सकती हैं, आपको बागात मिल सकते हैं, आप बेहतरीन हो गए, आपको प्रोटोकॉल मिल सकता है, आपको सिक्योरिटी मिल सकती है, सादा जुबान में आप जो चाहेंगे आपको मिलेगा, लेकिन आप मेरे गैर आईनी गैर कानूनी इक़्तिदार को तस्लीम कर लें, मेरी अमारत को तस्लीम कर लें, मुझे खलीफा तस्लीम कर लें। लेकिन हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ये ताबेदारी कबूल करने से इनकार कर दिया था। उन्होंने कहा था ये हक़ के हुक्मरानी आपका नहीं है और यहीं से सिलसिला शुरू हुआ था। और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने अहले बैत के साथ कूफा की तरफ निकले थे। रास्ते में उन्हें बहुत समझाया गया, बहुत बड़े बड़ों ने कहा, मफादात की दुनिया में रहने वालों ने कहा कि आपके साथ धोखा हो जाएगा, आप ना जाएं, आप वहां ना जाएं, आपके साथ ये होगा, आपके साथ ये अंजाम होगा, आपके साथ मुनाफिकत होगी। लेकिन हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो है उन्होंने अपना सफर जारी रखा और वो गए और जाकर कुर्बान हो गए, अपना तन मन धन कुर्बान कर दिया और लाशें उठाए और खुद भी अल्लाह ताला को प्यारे हो गए और जामे शहादत नोश किया। लेकिन उन्होंने ये बता दिया कि ये जान माल आबरू ये सब कुछ अल्लाह के लिए हैं, अल्लाह की तरफ से हैं और अल्लाह की तरफ जाने वाले हैं, लेकिन बातिल को सपोर्ट नहीं किया जा सकता और तागूत को सपोर्ट नहीं किया जा सकता। तो आज का दिन, आज भी शमर भी मौजूद हैं, यजीद भी मौजूद हैं इस वक्त में और वो भी वही काम कर रहे हैं जो कि उस वक्त यजीद और शमर ने किया था। तो लिहाजा ये पूरी दुनिया में हक और सच की जो लड़ाई लड़ी जा रही है, हक और सच का जो मार्का है, हक और सच और बातिल के साथ जो तबाह आजमाई है, जो लड़ाई है, खूनी मार्का है, वो उस वक्त से चल रहा है और आज तक जारी और सारी है। लिहाजा हमें वाक़या करबला से यही दर्स मिलता है कि हमें जान माल आबरू की परवाह नहीं करनी चाहिए, तन मन धन अल्लाह ताला की तरफ से है और अल्लाह ताला की तरफ ही हमने लौट कर जाना है। लिहाजा ये स्ट्रगल जो है वो जारी रहेगी और इस दौरान बहुत सारी ब्लेम गेम्स आएंगी, इल्जामात आएंगे, गंद उछाला जाएगा। तो इस गंद से किसी को परवाह नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये बातिल का हरबा है कि वो आपके किरदार पर हिट करता है, आपकी क्रेडिबिलिटी को मुतासर करता है, आपकी क्रेडिबिलिटी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है और ऐसे लोगों की क्रेडिबिलिटी को खराब करने की कोशिश करता है जो इस वक्त पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ की लड़ाई लड़ रहे हैं, जो डेमोक्रेसी चाहते हैं, वो सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन चाहते हैं, वो डिक्टेटरशिप नहीं चाहते, वो जो फिस्तायत से भरपूर इस वक्त रजीम पाकिस्तान पर काबिज उसके खिलाफ मज़ाहमत कर रहे हैं और उसके खिलाफ आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, जिन्होंने गद्दारी के मुकदमात हैं, जिन पे बगावत के मुकदमात हैं, दहशतगर्दी के मुकदमात हैं, जेलों में डाला हुआ है, मुल्क बदर हैं,
وہ سب کچھ ایسے تمام لوگ جو ہیں وہ قابل تحسین ہیں جہاں جہاں بھی وہ کام کر رہے ہیں۔ ایسے لوگوں کو کچھ ایسے بد کردار موجود ہیں، کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ ایسے لوگوں کو جو کہ اس وقت حق اور سچ کی آواز بنے ہوئے ہیں، ان کو ڈسکریڈٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ باقاعدہ طور پر ایک ایجنڈے پر ہیں اور اس ایجنڈے کے تحت وہ یہ کام کرتے ہیں، لہٰذا ایسے لوگوں کی باتوں کی نہ ہی پرواہ کرنی چاہیے، نہ ہی جواب دینا چاہیے، بلکہ اپنا کام کرتے رہنا چاہیے۔ اس وقت یہی صورتحال ہے۔ حقیقت یہی ہے کہ جو رجیم چینج آپریشن آج سے 27 مہینے پہلے 9 اور 10 اپریل کی درمیانی شب مکمل کیا گیا اور آج تک وہ جاری ہے، اور تحریک عدم اعتماد عمران خان کو ہٹایا جانا، وہ عمران خان کو نہیں بلکہ ایک منتخب وزیر اعظم کو ہٹایا جانا تھا، اور اس کی بنیاد صرف اور صرف ایک تھی، اور وہ تھی ایکسٹینشن۔ آج بھی اس وقت بھی جو بات مشاہد حسین سید صاحب نے بھی کہہ دی کہ وہ ایک ڈیل تھی، ایکسٹینشن جنرل باجوہ اور نواز شریف، جنرل باجوہ اور مریم صاحبہ کے درمیان ایک ڈیل تھی۔ ان کو جیل سے نکالنے والے جنرل باجوہ تھے، اور ان کو اس وقت کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے، ملٹری لیڈرشپ نے جیل سے نکالا تھا، اور اس ڈیل کے تحت نکالا تھا کہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دی جائے گی، اور جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کی ڈیل سب سے پہلے جیل میں نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوئی تھی، اور اس وقت باقاعدہ طور پہ لندن میں پھر حلف لیے گئے، 5-6 ارکان سے 8-7-8 ارکان سے حلف لیا گیا، قرآن پاک پہ حلف لیا گیا کہ یہ ہماری ڈیل ہو گئی ہے، اور اس لیے اب آپ نے جانا ہے اور جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن پہ مہر لگانی ہے، اور اس پہ سپورٹ کرنا ہے اس قانون کو جو کہ اس وقت اسمبلی میں آئے گا۔ تو یہ ساری کی ساری باتیں جو ہیں، یہ ڈیل ایک ایکسٹینشن کے ارد گرد ساری چیز گھوم رہی ہے۔ ایکسٹینشن نے پاکستان کو برباد کیا، ایکسٹینشن نے پاکستان کو دولخت کیا، ایکسٹینشن نے پاکستان کی اکانومی کا ستیہ ناش کیا، ایکسٹینشن نے پاکستان کو جنگوں میں دھکیلا، اور وہ بھی پرائی جنگوں میں دھکیلا، اور یہ سب کچھ ہمارے اس وقت کی فوجی قیادت کرتی رہی، خواہ وہ جنرل ایوب خان تھے، وہ یحییٰ تھا، خواہ وہ جنرل ضیاء تھے، خواہ وہ جنرل مشرف تھے، خواہ وہ باجوہ صاحب تھے، یہ سب کے سب ایک ایکسٹینشن کے لیے یہ سب کچھ کرتے رہے، اور اس وقت بھی قاضی صاحب جو ہیں وہ اپنی ایکسٹینشن کے لیے بہت کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں، اور یہ صرف قاضی صاحب کی ایکسٹینشن نہیں ہے، بلکہ یہ پورے کا پورا ایکسٹینشن کی ایک ڈیل ہے جس میں تمام سول اور فوجی قیادت کی بھی ایکسٹینشن اس میں شامل ہے، اور یہ ایک بہت بڑی ڈیل جو ہے وہ پاکستان کو خطرناک حالات کی طرف لے کر جا رہی ہے، اور یہ ڈیل جو ہے وہ آئین سے ماورا ہے، قانون سے ماورا ہے، اور اداروں سے ماورا ہے۔ یہ ڈیل، اس ڈیل کو نہیں ہونے دیا جانا چاہیے اور اس کو روکنا چاہیے، کیونکہ اسی لیے آج دھمکیاں دی جا رہی ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کو، آج دھمکیاں دی جا رہی ہیں اعلیٰ عدلیہ کو، آج دھمکیاں دی جا رہی ہیں میڈیا کو کہ جناب یہ فیصلہ ہو چکا ہے، یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل نہیں کیا جائے گا، اور یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ہم مخصوص نشستیں نہیں دیں گے سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل کرتے ہوئے، خواہ ہمارے خلاف توہین عدالت کا کیس ہی کیوں نہ چلے، ہم اس فیصلے پر بھی عمل درآمد نہیں ہونے دیں گے۔ اسی لیے ایڈ ہاک ججز کی باتیں کی جا رہی ہیں، اور ایڈ ہاک ججز کو لا کر اپنے نمبرز بڑھانے کی بات کی جا رہی ہے، تو یہ تحریک چل رہی ہے، مزاحمت چل رہی ہے، اور سب کچھ ہو رہا ہے۔ فی الوقت اسی پہ اکتفا کرتے ہیں، لیکن یاد رکھیے گا قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اور اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ تو اس لیے یہ حق سچ کی جو لڑائی ہے باطل طاغوت کے ساتھ، یہ ازل سے چل رہی ہے اور ابد تک جاری و ساری رہے گی، اور اس میں بہت ساری قربانیاں بھی دینا پڑتی ہیں۔ لہٰذا اس وقت آپ ان منافقین سے محفوظ رہیں جو کہ آپ کو ڈی ٹریک کرنے کے لیے آپ کو ڈسکریڈٹ کریں گے، ایسے لوگوں کو جو کہ اس جد و جہد میں کام کر رہے ہیں، اور شاید اسی لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو